नमस्कार दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं पाकिस्तानी मीडिया का एक और वीडियो। दोस्तों, पिछले लगभग 11-12 दिन से जब से इजराइल ने हमास के खिलाफ कार्रवाई शुरू की है, तब से पाकिस्तान द्वारा टर्की और मलेशिया के साथ मिलकर इजराइल के खिलाफ फ़िलिस्तीन के अंदर फ़ौजें उतारने जैसी बड़ी बड़ी बातें देखने सुनने को मिली। खुद को बड़ी फ़ौजी ताकत समझने वाले पाकिस्तान ने कभी ये बयान नहीं दिया कि पाकिस्तान की फ़ौज अपनी ताकत के दम पर इजराइल को रोक कर दिखाएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं पाकिस्तानी मीडिया भी ये जानता है कि पाकिस्तान की फ़ौज में इतनी काबिलियत, इतनी सलाहियत नहीं है जो इजराइल जैसे देश का सामना कर सके। दोस्तों, पिछले लगभग 10-12 दिन से पाकिस्तानी मीडिया में टर्की और मलेशिया के नाम का जो गुब्बारा फैलाया गया था, उसकी भी हवा निकलते दिखाई दे रही है, क्योंकि अब पाकिस्तानी मीडिया ही ये मान रहा है कि टर्की, मलेशिया और पाकिस्तान मिलकर भी इजराइल का कुछ नहीं उखाड़ सकते। दोस्तों, इजराइल को लेकर रोना धोना कर रहे पाकिस्तानी मीडिया का ये वीडियो आखिर तक देखें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम जल्द हाजिर होंगे एक और वीडियो के साथ। तब तक खुश रहें, खुश रखें। जय हिंद, जय भारत। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं। जनरल असेंबली बहुत ताकतवर है आवाज़ की हद तक, उसकी आवाज़ सुनी जाती है, उस पर अमल नहीं होता और ना बाइंडिंग रेजोल्यूशन होता है उसका। अगर जनरल असेंबली ये कहे स्टॉप इट नाउ, तो स्टॉप नहीं होता। सलामती कौंसिल एक दूसरा इदारा है हमारा जो फैसला कुन साबित हो सकता है, लेकिन वहाँ फैसला होता नहीं। अमेरिका ने अब तक जंगबंदी की बहुत नरम करारदादें जो रूस ने और नॉर्वे ने और दीगर ममालिक ने पेश की थी, आयरलैंड ने पेश की थी, वो रुकवा दी। मतलब वाजे कर दिया कि अगर ये पेश हुई तो मैं वीटो कर दूंगा। जनरल साहब, आप क्या कहेंगे? आप समझते हैं कि आलमी बरादरी इसराइली मजालिम को रुकवाने में कामयाब हो पाएगी? देखिए, आलमी बरादरी दो तरह ही अपनी राय पेश करती है, या तो वो सिक्योरिटी काउंसिल में या फिर जनरल असेंबली में। और सिक्योरिटी काउंसिल में जैसे भी नासिर भाई भी बात कर रहे थे, अमेरिका वहां पे, क्योंकि इनके पास वीटो पावर्स हैं, तो उस वजह से वो तो वहां पे बात चलती नहीं। जब भी कोई करारदाद जिसमें थोड़ा सा भी सरजनश की हो इसराइल की या कोई मजम्मत वगैरह, तो वो तो बिल्कुल उसको पास नहीं होने देते। जनरल असेंबली की करारदादें पास हो जाती हैं, लेकिन आप देखिए कि पहले की करारदादें मौजूद हैं जहां पे यरूशलेम के ऊपर इसराइल के कब्जे को नाजायज करार दिया हुआ है। सेटलर्स के बारे में कहा हुआ है कि वो यहाँ से ये जो कब्जे में की हुई हैं जमीनें जंगों के बुनियाद पे, उन पे वो उनको सेटल नहीं किया जा सकता। करारदादें काफी सारी हैं जिसमें इसराइल के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस हैं, लेकिन वो मनमानी करता है इस वजह से कि मगरबी दुनिया की हमायत हासिल है, खासतौर पे अमेरिका की। लिहाजा अगर कोई और मुल्क होता और वो इस तरह करारदादों पे अमल ना करता और वो इतनी खुदसरी कर रहा होता, तो लाजमन इंटरनेशनल जो है ओपिनियन वो उनके खिलाफ होता, और फिर आप देखते कि उनके ऊपर पाबंदियां लग जाती, सैंक्शंस आ जाती, उनको किसी न किसी तरह उनको ऐसा पेश किया जाता कि वो शायद मजबूर हो जाते हैं उन करारदादों पर अमल करने के लिए। लेकिन यहाँ इसराइल के ऊपर कभी कोई ऐसी पाबंदी या कोई ऐसा दबाव नहीं आया कि वो ये करारदादों पर अमल करे। तो बात यह है कि इसराइल एक वक्त पे आके ये सारे खेल को रोकेगा तो सही, लेकिन उससे पहले वो जो कुछ भी अचीव करना चाहता है या इसको जितना लंबा रखना चाहता है, क्योंकि उसमें नेतन्याहू के अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स भी मौजूद हैं और कुछ उनके मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स भी हैं। कहने को तो वो कह रहे हैं कि जी हम अपने नए बॉर्डर जो हैं वो अभी उसको डिफाइन करेंगे, लेकिन मेरा ख्याल है वो शायद मुमकिन ना हो। लेकिन वो ये जरूर एक कोशिश करेंगे कि हमास की जो मिलिट्री कुव्वत है जितनी, उसको जितना ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचा दिया जाए वो कम से कम हो जाए ताकि वो रिएक्ट ना कर सकें। तो उसके लिए उनको जितना वक्त चाहिए वो अमेरिका फराहम कर रहा है। तो बाकी एक वक्त आएगा, हमेशा ही जैसे आता रहा है, कि बिल आखिर वो अपनी हॉस्टिलिटीज को रोक देते रहे हैं, क्योंकि इंटरनेशनल ओपिनियन भी कुछ ना कुछ मैटर तो करता है। उन चीजों पे इतना फायदा हुआ नहीं कभी, क्योंकि जंग रोक देना या हॉस्टिलिटीज को रोक देने से जो असल इशू है वो तो वहीं का वहीं रहता है, और फिर कुछ अरसे के बाद फिर दोबारा बात शुरू हो जाती है। असल चीज ये है कि इस दफा देखने की बात ये है कि हम परमानेंट सोल्यूशन की तरफ, कोई ऐसा सोल्यूशन जो कुछ न कुछ देर पा हो, उसकी तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इस दफा तजावीज मौजूद हैं। टर्की ने नई तजावीज दी हैं और बहुत सारा इस दफा इस्लामी दुनिया में, खासतौर पे हमारे 2-4 मुल्क में, पाकिस्तान, टर्की, मलेशिया वगैरह, ये काफी कोशिश कर रहे हैं। तो देखते हैं कि उस तरफ कुछ अगर तवज्जो हो जाए आलमी कुव्वतों की, तो शायद कुछ बेहतरी आ जाए।
ٹھیک ہے زنیرہ، جیسا کہ جنرل صاحب نے بھی کہا، یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اسرائیل کو امریکہ کی سرپرستی حاصل ہے. ایسے میں کسی پرماننٹ سولوشن کی طرف جانا عالمی برادری کے لیے کیا ممکن ہو پائے گا؟ اسرائیلی مظالم رکوا پائے گی عالمی برادری آپ کے خیال میں؟ کسی ایونچول لاجیکل اینڈ کی طرف جانا ممکن تو ہو سکتا ہے، لیکن وہ لاجیکل اینڈ اگر اسرائیل کو فیور کرے گا. یہ بھی ممکن ہے کہ اس سارے سینیریو کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ابھی فوراً تو نہیں، لیکن جیسے جیسے ٹائم گزرے کوئی ایسی ریزولوشنز پاس ہوں، کچھ اس طرح کے روڈ میپس ایکسچینج ہوں اور جس پہ کنسنسس فورسفلی بلڈ کر کے یہ منوایا جا سکے کہ جو پریویسلی 2 اسٹیٹ سولوشن ڈسکس ہوتا تھا وہ 1 اسٹیٹ کی طرف آ جائے. اور ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے جو سٹیپس لیے تھے وہاں پہ یروشلم میں اپنی ایمبیسی کھولنے کے اور جو کچھ انہوں نے گیپ کم کرنے کی کوشش کی تھی عرب ورلڈ میں اور جیوز میں، اس کے بعد اس بات کا بہت امکان ہے کہ 1 اسٹیٹ سولوشن کی طرف جا کے اس کو فورسفلی امپوز کر دیا جائے اور اس پہ زور دیا جائے کہ عربز اور جیوز وہاں پہ کو ایگزسٹ کریں. نوئنگ دا فیکٹ کہ یہ پاسبل نہیں ہے، ہوگا یہ کہ اگر ایسا کوئی سولوشن آ بھی جاتا ہے تو آہستہ آہستہ وہاں پہ یہی سچویشن رہے گی اور سپریشن اور اپریشن اتنی بڑھے گی کہ فلسطینی وہاں سے خود نکلنا شروع ہو جائیں گے اور پھر یو ول سی ایک ریفیوجی کرائسس، جس طرح ہم نے سیرین وار کے بعد دیکھا، جس طرح ہم نے لیبیا میں دیکھا کہ دنیا میں ایک اور کرائسس پیدا ہوں گے کہ پھر پیلسٹینینز کدھر جائیں گے. سو دا ویری بیسک ایشو از ٹو کنونس یو ایس، اینڈ ٹو کنونس یو ایس میرا نہیں خیال پاکستان، ٹرکی، ملیشیا کوئی رول پلے کر سکتے ہیں. جو فورن افیئرس کے معاملے ہیں، ڈیفنس اینڈ سیکیورٹی کے جو معاملے ہیں، اس میں جیو پولیٹیکل ریالٹیز زیادہ اہمیت رکھتی ہیں. اس میں کاسٹ بینیفٹ جو ٹریڈ آف ہوتا ہے لوگ اس کو سامنے رکھتے ہیں، اسٹیٹس اس کو سامنے رکھتی ہیں. اور ڈیفینیٹلی جو گریٹر پلان ہے ٹو کنٹرول دا ورلڈ جیو پولیٹیکلی یو ایس کا، اس میں یہ شامل ہے کہ وہ اسرائیل کو پروٹیکٹ کرے اور جوئش اسٹیٹ جو ہے اس کے اوپر کوئی حرف نہ آئے. سو وی کی ناٹ ایکسپیکٹ کہ جنرل اسمبلی سے کوئی خاص فرق پڑے گا. ٹھیک، یعنی جنرل اسمبلی سے یہ ہمیں توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ کوئی خاص فرق پڑے گا. جواد فیضی صاحب، آپ کا کیا اس پر سٹانس ہے؟ میرے دوستوں نے یہ کہہ دیا، فرما دیا کہ اس کا کوئی خاص اثر نہیں پڑے گا، اور اس کی بھی پیچھے تاریخ پوری بیان کر دی گئی ہے کہ جب جب بھی فلسطین کا ایشو آیا ہے سامنے، ہم نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ میں لاہور میں ہوں اس وقت اور میں 2 دن مسلسل جاتا رہا چیئرنگ کراس، اور اس سمٹ کو دیکھ کے میں آہیں بھرتا رہا اور ہائے اللہ کرتا رہا کہ یہیں پہ 1974 کے اندر جب پوری اسلامی دنیا کے سربراہان بھی تھے اور ذمہ داران بھی تھے، جناب بھٹو میزبان تھے، شاہ فیصل تھے، معمر قذافی تھے، انور سادات تھے، شیخ مجیب الرحمان تھے اور یاسر عرفات، یہ سب تھے، اور ایک ایک کر کے یہ سب دنیا سے بھیج دیے گئے کہ کس طرح فلسطینیوں کو بے دخل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کس کو علم نہیں ہے؟ لہٰذا اب وہاں جا کے گفتگو کر کے وہ ہلکی پھلکی خبروں میں آیا جائے گا، جس طرح جنرل صاحب بھی فرما رہے تھے کہ کچھ نہ کچھ اثر اس طرح سے ہوگا کہ بھی ساری دنیا کے ممالک بیٹھے ہوئے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ انسانی حقوق پامال نہ ہوں. لیکن جس طرح زنیرہ نے بھی بات کی کہ کشمیر نظر نہیں آتا، ہاف وڈو کا کانسیپٹ نظر نہیں آتا، اگر یہ سب کچھ ہمارے اسلامی ممالک ہی اس پہ ایک پیج پہ نہیں آ رہے اور ان کے اپنے معاشی مسائل ہیں یا معاشی ان کے لالچ ہیں، تو اس پہ ہم یہ کر سکتے ہیں، بیٹھتے ہیں، گپ شپ کریں گے اور پھر اپنی اپنی سفارتکاری کے جو ہے وہ ڈنکے اپنے اپنے ملک میں جا کے بجائیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے یہ بھی کہہ دیا تھا، وہ بھی کہہ دیا تھا. جناب عمران خان بھی UN اسمبلی سے خطاب کر کے آئے تھے، وہ ابھی تک میں ریوائنڈ کر کے سنتا ہوں اور بڑا خوش ہوتا ہوں، لیکن عملاً میں کوئی ایسی چیز نہیں دیکھ رہا.